मक्का दिफाई मुआहदे के तहत तीनों में से किसी एक मुल्क पर हमला सब पर हमला तस्वुर किया जाएगा और इस सूरत में यूएन चार्टर के तहत इज्तिमाई दिफा का हक हासिल होगा। नायब वजीर आजम इसहाक डार का एक्स पर बयान, कहा मक्का दिफाई मुआहदा कई साल की मुशावरत और राब्तों का नतीजा है। मुआहदा मुकम्मल तौर पर दिफाई नौयत का है, किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने कहा, दिफाई मुआहदा खित्ते में अमन इस्तेहकाम के नए दौर का आगाज है। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, पाकिस्तान को दुनिया में वो मकाम हासिल हुआ जिसकी ख्वाहिश सब करते थे। वफाकी वजीर अवैस लगारी का कहना था, पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की खित्ते में अमन के लिए इकट्ठे हुए। पाकिस्तान और सऊदी अरब के साथ मुश्तरका मुआहदा ईरान के खिलाफ नहीं। तुर्क वजीर खारजा हाकान फिदान कहते हैं, दिफाई मुआहदा तकनीकी एतबार से नेटो मुआहदे की शिक 5 से मुमासलत रखता है। मरकजी सेक्रेटेरिएट और नेटो मॉडल की तर्ज पर एक वजारती कमेटी तश्कील दी जाएगी। मुमकिन है दिफाई मुआहदे में मिस्र भी शामिल हो जाए। कराची के नौजवान ताजिर मीर रजा की पुरस्कार मौत की तहकीकात। आईजी सिंध ने डीआईजी क्राइम आमिर फारूकी की सरबराही में 5 रुकनी नई तहकीकाती टीम बना दी। एसएसपी सैयद मोहम्मद अली रजा सेक्रेटरी मुकर्रर। एसपी इन्वेस्टिगेशन कोरंगी कैस खान, एसपी इन्वेस्टिगेशन सेंट्रल अनम तजम्मुल, एसआईओ थाना जमान टाउन गजनफर तहकीकाती टीम में शामिल। तहकीकाती टीम केस की तमाम पहलुओं से दोबारा छानबीन करके अदालत में रिपोर्ट पेश करेगी। मीर रजा की कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम के बाद केस में कत्ल की दफा भी शामिल कर दी गई। नई तहकीकाती कमेटी की खबर मीडिया से मिली। 11 रोज से पुलिस मुसलसल केस खराब करने की कोशिश करती रही। पुलिस कत्ल की तहकीकात के बजाय उसे खुदकुशी साबित करती नजर आई। मीर रजा के वालिद मीर हुसैन की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, तहकीकाती कमेटी के सरबराह आमिर फारूकी का रिकॉर्ड अच्छा है। देखते हैं कमेटी क्या नतीजा सामने लाती है। मीर रजा केस में कवर अप साबित हो रहा है और हकाइक सामने आ रहे हैं। पूरा सिस्टम कॉम्प्रोमाइज था, अब भी पहरा देना होगा वरना मुकमुका हो सकता है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर बयान, कहा जिन लोगों ने मीर रजा केस कवर अप किया है उनको भी बेनकाब होना होगा। मेयर कराची मुर्तजा वहाब कहते हैं, नई टीम मीर रजा केस की तहकीकात करेगी, कोई चीज छुपाई नहीं जाएगी, जिम्मेदार को कटहरे में लाएंगे। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयां। 15 खवारिज हलाक। कार्रवाइयां मस्तूंग, बौलान, बाशक, कावारान, सब्बी, खुजदार, हरनाई और नोशकी में की गई। बड़ी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। मुअस्सर कार्रवाइयों से खवारिज के नेटवर्क को शदीद नुकसान पहुंचा। नकल और हरकत महदूद कर दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे तक ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 के तहत कार्रवाइयां जारी रखने का अज़्म। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन। कहा, कामयाब कार्रवाइयों में फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। वजीर इत्तलात ने पाकिस्तान से अफगानिस्तान हथियारों की मुबैना स्मगलिंग का अफगान दावा बेबुनियाद करार दे दिया। वजारत इत्तलात का कहना है, अफगान तालिबान का दावा हकाइक के मुनाफी और जमीनी हकाइक से तवज्जो हटाने की कोशिश है। अफगानिस्तान में अमरीकी अफवाज का छोड़ा हुआ जदीद असलहा मौजूद है जिसकी मालियत $7 अरब से ज्यादा है। तेहरान के 6 मुतालबात तस्लीम किए जाने तक आबना हुर्मुज नहीं खुलेगी। ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी बाक़िर जुल्क़दर ने वाज़ेह कर दिया। कहा, मुतालबात में पाबंदियों में नरमी, जंगी नुकसानात का मुआवजा अदा करना, ईरानी बंदरगाहों की बहरी नाकाबंदी का फौरी खात्मा, ईरान के खिलाफ धमकियां बंद करना और ईरान के मुंजमद असासों की बहाली शामिल है। अमरीका ने रवैया न बदला तो आबना हुर्मुज दोबारा नहीं खोली जाएगी। जंग हो या मुज़ाकरात, ईरान अपने इरादों से पीछे नहीं हटेगा। अजीम रहबर शहीद आयतुल्लाह खामनाई से किए गए अहद पर साबित कदम है। ना हक बहाए गए खून को फरामोश करेंगे, ना मुआफ करेंगे। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची का कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, आज का ईरान नाइंसाफी और जुल्म सितम के तूफान के सामने डट कर खड़ा है। शोहदा का खून इंसाफ के शजर और अदल की जद्दोजहद को मजीद तवाना बनाएगा। अमरीकी महकमा दिफा ने ईरान जंग में हथियारों के जखायर में कमी के बायस दिफाई कंपनियों को असलहे की पैदावार बढ़ाने की हिदायत कर दी।
امریکی نائب وزیر دفاع نے دفاعی کمپنیوں کو نئی پیداواری حکمت عملی پیش کرنے کے لیے 21 دن کی مہلت دے دی۔ واشنگٹن پوسٹ نے اپنی رپورٹ میں لکھا، پینٹاگون کے مطابق ایران جنگ کے باعث امریکی ہتھیاروں کے ذخائر پر شدید دباؤ ہے۔ وزیر دفاع اسٹیو فائنبرگ نے دفاعی کمپنیوں کو پیداوار اور ترسیل کی رفتار میں تیزی سے اضافہ کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ اگلے 2 دن بین الاقوامی منڈی میں تیل کی قیمتیں برقرار رہیں تو اچھی خبر ملے گی۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں خطے میں جنگ سے مشکلات آئیں، پیٹرول کی قیمتوں کا چیلنج آج بھی سامنے کھڑا ہے۔ آسمان کو چھوتی تیل کی قیمتوں کو روکنے کی بھرپور کوشش کی، IMF پروگرام میں جکڑے ہونے کے باوجود جو ممکن ہوا ریلیف دیا۔ ہماری اگلی منزل معاشی میدان میں کامیابیاں حاصل کرنا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف رواں ماہ 2 غیر ملکی دورے کریں گے۔ وزیر اعظم G8 سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے 17 اگست کو انڈونیشیا جائیں گے۔ رواں ماہ کے آخر میں کرغزستان کا دورہ کریں گے۔ 1 ستمبر سے شروع ہونے والی SCO سمٹ میں شرکت کریں گے۔ 27 ستمبر کے احتجاج کا اعلان مشاورت سے کیا، احتجاج خود لیڈ کروں گا، 20 لاکھ لوگ آئیں گے، مجھے گرفتار یا نااہل کیا گیا تو یہ جھنڈا کوئی اور تھامے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی سوشل میڈیا انفلوئنسر سے گفتگو، کہا ویڈیو ریکارڈ کرا دی ہے جس میں گرفتاری کے بعد کے احکامات ہیں۔ آج رات پارٹی قیادت کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا ہے، بانی کی صحت کا معاملہ سنگین ہوا تو ایمرجنسی کال کا اعلان ہو سکتا ہے۔ دھاندلی سے نون لیگ کو جتوا کر کشمیر کے عوام کو اچھا پیغام نہیں دیا گیا۔ آزاد کشمیر میں نون لیگ کی حکومت چلنے والی نہیں، پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری یاسین کی پریس کانفرنس۔ جاوید اقبال بڑھامی نے کہا کہ پہلے مرحلے میں ہی پنجاب پولیس کے ذریعے 9 سیٹیں لے لی گئیں، 10 اضلاع میں مرحلہ وار الیکشن کی کیا ضرورت تھی؟ آزاد کشمیر میں انتخابات کا تیسرا مرحلہ باغ کے 3 اور حویلی کے ایک انتخابی حلقے میں پولنگ کل ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے تمام تیاریاں مکمل کر لی۔ پاکستان ایڈیبل آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن نے گڈز ٹرانسپورٹرز کی ملک گیر ہڑتال میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ چیئرمین بختاور خان کا کہنا ہے ایڈیبل آئل ٹینکرز ایسوسی ایشن نے پورٹ قاسم پر احتجاجی کیمپ قائم کر دیا۔ خام خوردنی تیل سے بھرے متعدد ٹینکرز پورٹ قاسم اور اطراف میں کھڑے کر دیے گئے۔ کہا کہ مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، موسم خوشگوار ہو گیا۔ قصور میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری، نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ چترال میں بارشوں اور سیلابی ریلوں کے باعث متعدد سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، رابطہ پل تباہ ہونے سے کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع۔ کریم آباد میں پن بجلی گھر متاثر ہونے سے بجلی کی فراہمی معطل۔ محکمہ موسمیات کی آج کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، شمال مشرقی پنجاب اور شمال مشرقی بلوچستان میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ کراچی سمیت سندھ کے ساحلی علاقوں میں مطلع جزوی ابرآلود بوندا باندی کا امکان۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور کا دورہ، مسافروں کی امیگریشن کے لیے انتظامات مزید بہتر کرنے کی ہدایت۔ کہا نامکمل سفری دستاویزات پر کسی کو سفر کی اجازت نہ دی جائے، سفری دستاویزات والے کسی مسافر کو نہ روکا جائے۔ جدید ٹیکنالوجی سے امیگریشن میں آسانی ہوئی ہے۔ کراچی میں بینک کا آپریشن مینیجر ATM سے 53,70,000 چوری کا ماسٹر مائنڈ نکلا۔ تھانہ آرام باغ پولیس نے ملزم ارسلان کو ساتھی ریحان سمیت گرفتار کر لیا، 29,74,000 روپے برآمد کر لیے۔ ملزمان نے CCTV کیمرے پر ببل گم لگا کر فوٹیج سے بچنے کی کوشش کی تھی۔ کراچی میں چوروں کی دیدہ دلیری، وزیر اعلیٰ سندھ کے مشیر رضا ہارون کی گاڑی پر ہاتھ صاف کر دیا۔ PCSH میں پہلے گھر کا دروازہ باہر سے بند کیا، گاڑی کا شیشہ توڑ کر پینل سمیت دیگر سامان لے اڑے۔ رضا ہارون کہتے ہیں واردات صبح 6 بجے ہوئی، ہمیں 10:30 بجے علم ہوا، باہر نکلنے کی کوشش کی تو دروازہ بند تھا۔ اور سیالکوٹ کے نالہ ایک میں بھوپال والا اور کوٹلی مرلہ کے مقام پر شگاف پڑ گئے، پانی آبادی میں داخل، اسکول اور قبرستان بھی زیر آب۔
اسسٹنٹ کمشنر سمبڑیال کے مطابق نالے میں 1900 کیوسک کی گنجائش ہے. 5700 کیوسک کا ریلا آنے سے شگاف پڑ گیا.